रखा हूं। मैं मिंबर पे हाजिर हुआ। मैंने आके पहले ही घर की बात शुरू की। मैंने कहा जनाब अली मैं फलां जगह का रहने वाला हूं, मेरी बच्ची है वो चलती ऐसे है, हंसती ऐसे है, उठती ऐसे है। मिंबर रसूल पे बैठे हुए सारे उलमा कहेंगे हमें भी घर में बच्चे हैं, लाड प्यार अपनी जगह है, लेकिन अगर मुफ्ती साहब को टाइम दिया था, इन्होंने कोई दीन की बात करनी थी। मैं 2 कदम और आगे गुजर गया। मैंने कहा मेरी एक गाय है, वो दुम यूं हिलाती है, चलती यूं है, उठती ऐसे है, बैठती ऐसे है। ये नकीब साहब को गुस्सा आ गया। कहा मुफ्ती साहब बस करें, मेरे पाँव को लगे दबाने। लेकिन थोड़ा सा सब्र का दामन थाम के रखा। मैं थोड़ा सा 2 कदम और आगे गुजर गया। मैंने कहा मैंने एक कुत्ता भी रखा है, कुत्ता बड़ा प्यारा है, पूरे घर की रखवाली करता है, चलता यूं है, उठता यूं है, बैठता यूं है। ये सारे हजरात खड़े होकर मुझे नीचे बिठा देंगे। मुफ्ती साहब हम आपकी इज्जत जरूर करते हैं, लेकिन यहाँ कुत्तों की बातें सुनने के लिए, जोर से बोलो, कुत्तों की बातें सुनने के लिए आप बैठ जाएं। आपकी इज्जत अपनी जगह, जम्मू से आए बिल्हम्दुलिल्लाह, कोई बात नहीं है, हम आपकी इज्जत करते हैं, रिस्पेक्ट करते हैं। लेकिन जो बातें आप इस मिंबर पे खड़े होकर कर रहे हैं, ये इस मिंबर की शायान शान है। लेकिन आप पलट के खुतबा मसनूना के बाद जिस आयत की तिलावत का शर्फ हासिल किया, अल्लाह पाक फरमाता है व कल्बुहुम बासितुन ज़िराइहि बिल वसीद। अल्लाह पाक इस आयत में कुत्ते के नखरे बयान करता है। जोर से बोलें क्या करता है, जोर से बोलें क्या करता है कुत्ते के। एंड द सिंपल डेफिनेशन आप नखरा ही बोल दूं कि नखरे की डेफिनेशन क्या है। फॉर एग्जांपल एक बंदा है, काम काज की नीयत से सऊदी अरब चला गया। जब गया तो बच्चे को 6 महीने का छोड़ के गया। साल गुजर गया, बच्चे की याद आई, उसने बीवी को फोन किया, कहा मेरा बच्चा क्या करता है। बीवी ने फोन से बताया हंसता ऐसे है, चलता ऐसे है, बैठता ऐसे है, उठता ऐसे है। इसको बोलते हैं नखरे बयान करना। क्या बोलते हैं इसको? किसी के वे ऑफ लाइफ को, जिंदगी के स्टाइल को बयान करने का नाम क्या है? किसी के नखरे बयान करना। अल्लाह पाक फरमाता है व कल्बुहुम बासितुन ज़िराइहि बिल वसीद, और उनका कुत्ता गार के दहाने के ऊपर कलाइयों को बिछा के बैठा है। मैंने कहा या अल्लाह ये कुत्ता है, अगर भीगा हुआ हो, किसी इंसान के जिस्म को मस करके गुजर जाए, इंसान नापाक हो जाता है। मौला तू कुत्ते के नखरे बयान करता है। अल्लाह पाक की तरफ से आवाज आती है, फरमाया तारीख को पढ़ के देख कुत्ता है कौन है, कुत्ता है कौन सा है। अल्लाह के चंद वली हैं। जालिम बादशाह ने तंग किया, ऑप्शन 2 सामने आए। पहला ऑप्शन यह है जिस दीन पे हो इसको छोड़ दो तो वेल एंड गुड, आप यहां रह सकते हैं, अदरवाइज। दूसरा ऑप्शन यह है कि फिर जुल्म, सितम और कत्ल होने के लिए तैयार हो जाओ। वलियों ने फैसला यह किया कि घर बार छोड़ा, जायदाद छोड़ी, विरासत छोड़ी, छोड़ के ना जंगल का रुख इख्तियार किया, चले गए। जब जंगल की तरफ गए ना तो एक कुत्ता पीछे आ गया। जब कुत्ता पीछे आया तो एक वली ने लास्ट वाले से कहा ये कुत्ता जो पीछे आ रहा है ये हमारे राज को फाश कर देगा। जब भौंकेगा तो कुत्ते का भौंकना इस बात पर दलालत करता है कि यहां कोई बस्ती मौजूद, कोई बंदे मौजूद हैं। कहा एक काम करो, इस कुत्ते को पत्थर मार के पीछे भगा दो। लास्ट वाले वली ने पत्थर उठाया, कुत्ते को मारा, कुत्ता 2 कदम पीछे गया। 2 कदम पीछे गया, वली आगे गुजरे, कुत्ता फिर पीछे आ गया। वली ने फिर पत्थर उठाया, कुत्ते को मारा, कुत्ता फिर अपनी फितरत के मुताबिक 2 कदम पीछे गया, फिर वापस आया। अब जब वापस आया ना तो उसने, इमाम तिबरानी फरमाते हैं, फरमाया पीछे वाले पंजों पे खड़ा हो गया, आगे वाले दोनों पंजों को हाथ बना लिया। क्या कर लिया? जोर से बोलें क्या कर लिया? हाथ बना के दुआ की, या अल्लाह मुझे कुव्वते गोयाई बख्श दे, बोलने की ताकत दे दे, ताकि मैं इन तेरे वलियों से बात करूं कि मुझे मारते क्यों हो। अल्लाह पाक ने दुआ को कबूल फरमाया। कुत्ते ने, जब वली ने अब तीसरी बार पत्थर उठाया तो कुत्ते ने सवाल किया, कहा लिमा तग़रिबूनी, यार मुझे मारते क्यों हो? मैं तुम्हारे पीछे पीछे आ रहा हूं, तुम्हारी संगत चाहता हूं, मारते क्यों हो? वलियों ने कहा मारते इसलिए हैं, तू कुत्ता है, तेरी फितरत में भौंकना है। जब तू आवाज लगाएगा, भौंकेगा, बादशाह को हमारी रिहाइश का पता चल जाएगा, वो आके हमें कत्ल कर देगा।
آگے سے کتے نے جو جواب دیا وہ دل کی تختی کے اوپر لکھنے کے قابل ہے. کتے نے کہا انی لکلب، بے شک میں ضرور با ضرور کتا ہوں. لکلب میں بھی لام تاکید کے لیے، انا بھی حرف تحقیق. کہا بے شک میں ضرور با ضرور کیا ہوں؟ کتا ہوں. کہا لیکن سنو، ولیکن لا احب الاولیاء والصالحین. کہا سنو، کتا ضرور ہوں، کوئی عام کتا نہیں. کون سا کتا ہوں؟ کہا کتا تو ہوں لیکن ولیوں اور صالحین سے محبت کرنے والا کتا ہوں. کہا میری خاصیت یہ ہے، تمہارے در پہ پڑا رہوں گا، بھوکا رہوں گا، پیاسا رہوں گا، لیکن کبھی میرے بھونکنے کی آواز کو نہیں سنو گے. ولیوں نے کہا اگر یہ بات ہے تو پھر ساتھ آ جا. آئے ولی آ کے غار کے دہانے پہ آرام کرنے ہوگے. کتا باہر بیٹھ گیا. جب بیٹھا تو اپنی کلائیوں کو بچھایا، پیچھے والے ٹانگوں کے اوپر بیٹھ گیا. جب بیٹھا تو اللہ پاک نے اس کے بیٹھنے کے سٹائل کو قرآن میں بیان کیا، اور بیان اس لیے کہا لوگوں سنو، کتا تو ضرور ہے لیکن یہ کتے میرے ولیوں اور صالحین سے محبت کرنے والے کتے ہیں، یہ کوئی عام کتا. ایک بات تھوڑا سا پیچھے پلٹ کے چلیں، تقدیر کی بحث میں بھی تفصیل نہیں جانا چاہتا. لوگ کہتے ہیں نا ولیوں کی مزاروں پہ آ کے دعا مانگنے سے کچھ نہیں ہوتا. میں کہتا ہوں پترو، آ کے مانگ لیا تو بات ہی بڑے دور کی ہے. قرآن کو پلٹ کے دیکھو، قرآن کیا کہتا ہے؟ قرآن کہتا ہے وَتَرَى الشَّمْسَ إِذَا طَلَعَتْ تَزَاوَرُ عَنْ كَهْفِهِمْ ذَاتَ الْيَمِينِ وَإِذَا غَرَبَتْ تَقْرِضُهُمْ ذَاتَ الشِّمَالِ وَهُمْ فِي فَجْوَةٍ مِّنْهُ ذَلِكَ مِنْ آيَاتِ اللَّهِ. ولی جب آئے تو آنے کے بعد جب انہوں نے پناہ لینی تھی، دھوپ سے پناہ لینے کی جگہ کون سی ہے؟ بہت تیز دھوپ ہو، میں ادھر کھڑا ہوں، کوئی بندہ مجھے بولے مجھ سب کیوں کھڑے ہیں؟ میں کہتا ہوں جناب مجھے تھوڑا سا ادھر اوپر شاہپور تک جانا تھا لیکن دھوپ بہت تیز ہے. دھوپ، مجھے کہیں گے آپ اگر دھوپ کا انتظار کر رہے ہیں تو دھوپ میں کھڑے ہو کے انتظار ہے، یہ شامیانہ لگا ہے، اس کے اندر چلے جائیں. پناہ لینے کی جگہ غار کے اندر کا حصہ تھا، باہر کا. ولی آئے، آ کے ڈیرا کہاں لگانا تھا؟ دھوپ سے بچنے کے لیے، بارش سے بچنے کے لیے غار کے، زور سے بولو، غار کے. لیکن قرآن کہتا ہے وَهُمْ فِي فَجْوَةٍ مِّنْهُ، وہ ولی اس غار کے دہانے کے اوپر آ کے سو گئے. جب سو گئے نا تو ہوتا یہ کہ جب سورج چڑھتے ایک وقت بھی ولیوں کے اوپر اس سورج کی شعائیں پڑتی. جب شعائیں پڑتی تو ولیوں کو تکلیف ہوتی. جب سورج اترنے پر آتا تو بھی وہ شعائیں کہاں پڑتی؟ ولیوں کے. اس کا آسان طریقہ کیا تھا؟ اللہ پاک ولیوں کو حکم دیتا اٹھو، اٹھ کے کیا کرو؟ غار کے، زور سے بولو، غار کے. لیکن قرآن کہتا ہے نا وَتَرَى الشَّمْسَ، اے نبی آپ اپنی پیدائش سے 750 سال پہلے، اور بعد میں لکھا ہے بنی اسرائیل 350 سال پہلے تھے، اور ایک آخری قول ہے 1300 سال اور 10 مہینے، لیکن میرا لاسٹ والے پہلے والے قول 300 سال. اے نبی آپ اپنی پیدائش سے 350 سال پہلے دیکھتے ہیں. کیا دیکھتے ہیں؟ الشمس، سورج کو. اذا طلعت، جب وہ طلوع ہوتا ہے، طلوع ہوتے وقت تزاور عن کہفہم ذات الیمین، جیسے ہی غار کے پاس پہنچتا ہے اپنے راستے کو چینج کر کے دائیں جانب ہو جاتا ہے. کہاں ہو جاتا ہے؟ وَإِذَا غَرَبَتْ، جب ڈوبنے پہ آتا ہے تقرضہم ذات الشمال، بائیں ہو جاتا ہے. اینڈ کم بیک، واپس آئیں. سورج کے اس راستے کا چینج ہو جانا یہ کیا ہے؟ سورہ یاسین کھولیں، اکثر احباب کو یاد ہوگا. قرآن کہتا ہے وَالشَّمْسُ تَجْرِي لِمُسْتَقَرٍّ لَهَا ذَلِكَ تَقْدِيرُ الْعَزِيزِ الْعَلِيمِ. فرمایا یہ جو سورج چڑھتا ہے، کیا کرتا ہے؟ یہ ایک متعین راستے سے چڑھتا ہے. کہاں سے چڑھتا ہے؟ ایک متعین راستے سے. اور آگے سے کہا یہ متعین راستے سے چڑھنا کوئی عام بات نہیں ہے. فرمایا ذالک تقدیر العزیز العلیم، یہ اللہ وحدہ لا شریک کی کیا ہے؟ تقدیر ہے. ولی غار کے اندر سونا تھا، سوئے باہر. جو سونے کے لیے پلیس چوز کیا وہ بھی رانگ پلیس ہے، رائٹ پلیس. اللہم صلی علی.
सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद मुबारक वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व सलाम अलैका या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह। दुरूद पाक पढ़ें। सल्लल हबीब। तवज्जो, वलियों के लिए जो सोने का राइट प्लेस था वो गार के अंदर था, सोए बाहर। इधर अल्लाह पाक फरमाता है कि सूरज का चढ़ना उतरना एक मुस्तकिल और मुतय्यन रास्ते से है, और ये मुतय्यन रास्ते से चढ़ना ही अल्लाह की क्या है? जोर से बोलो, अल्लाह की ज़ालिका तकदीरुल अजीज अलीम। ये अल्लाह वहदहु ला शरीक की क्या है? तकदीर है। ये एक बात। दूसरी बात, जो लोग यहां बैठे हुए हैं बिलखुसूस जिन्होंने नॉर्मली 10th तक भी मैथमेटिक्स को और बिलखुसूस ज्योमेट्री को पढ़ा हुआ, वो समझते हैं सूरज अगर अपने मुतय्यन रास्ते से एक सुई के नाके के बराबर भी राइट या लेफ्ट हो जाता है, होता यह है अगर चढ़ते वक्त राइट हो जाए तो कई लाख मुरब्बा मील तक सुबह ही नहीं होती। क्या फर्क पड़ता है? कई लाख मुरब्बा मील तक सुबह। अगर उतरते वक्त लेफ्ट हो जाए तो क्या होता है? कई लाख मुरब्बा मील तक रात ही। जोर से बोलो, रात ही। मैंने बारगाह खुदाबंदी में सवाल किया, मैंने कहा मौला कायनात, तेरे वली हैं, तेरे दोस्त हैं, मौला अगर तू इनको उठा के गार के अंदर भेज देता, रास्ते को ना बदलता, लाखों मुरब्बा मील के लोग रात से महरूम हो गए, लाखों मुरब्बा मील के ऊपर लोग सुबह से महरूम हो गए। तेरे वली सो रहे थे, सो भी गलत जगह के ऊपर रहे थे, मौला तूने इन वलियों की वजह से होके सूरज के रास्ते को बदल दिया, सूरज के रास्ते को बदल दिया। मौला तूने वलियों को उठा के अंदर कर देना था। अल्लाह पाक ने फरमाया, कहा सुनो, इसको बोलते हैं तफसीरुल आया बिल आया, आयत की तफसीर आयत के जरिए। कहा सुनो, ज़ालिका मिन आयातिल्लाह, कहा मैं रब हूं, मैं चाहता तो वलियों को उठा के गार के अंदर भेज सकता था, लेकिन मैंने वलियों को उठा के गार के अंदर इसलिए ना भेजा। ज़ालिका मिन आयातिल्लाह, ये अल्लाह की निशानी है। ये अल्लाह की क्या निशानी है? कहा ताकि लोगों को समझ आ जाए। ओ लोगों, अगर वली सोया भी हो, वली, जोर से बोलें, वली सोया भी हो, सोने के लिए जिस जगह का इंतखाब किया हो वो इंतखाब भी दुरुस्त ना हो, अल्लाह पाक फिर भी वली को उठा के गार के अंदर नहीं भेजता। अल्लाह पाक अपनी तकदीर को वली की नींद के ऊपर कुर्बान कर देता है। अल्लाह पाक वली की दुरूद पाक पढ़े, अल्लाहुम्मा सल्ली अला। तवज्जो, अब आयत का आखिरी हिस्सा, ये आयत किस लेवल की है निशानी? फरमाया ज़ालिका मिन आयातिल्लाह, ये अल्लाह की निशानी है कि अल्लाह पाक ने वलियों को उठा के गार के अंदर नहीं किया, बल्कि अपने रास्ते को चेंज। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मद बारिक। फरमाया मन यहदिल्लाह फहुवल मुहतद। फरमाया लोगों सुनो, इस निशानी को देखकर, निशानी ये कि लोगों अगर वली से मांगा जाए तो बड़े दूर की बात है, अगर वली से मांगा ना भी जाए, वली अगर खाली गार के दहाने पे सोया हो, सोया भी गलत जगह के पर हो, अल्लाह पाक फिर भी वली की नींद के ऊपर अपनी तकदीर को कुर्बान कर देता है। कहा सुनो, मैं यहदिल्लाह फहुवल मुहतद, इस निशानी के जरिए जो हिदायत पा जाए, फहुवल मुहतद, तो वो हिदायत याफ्ता है। फरमाया व मैं युदलिल फला तजिद लहू वलिय्यम मुर्शिदा। कहा जिसको अल्लाह पाक गुमराह करना चाहता है उससे नमाज नहीं छीनता, रोजा नहीं छीनता, ज़कात नहीं छीनता, हज नहीं छीनता, क्या छीनता है? फरमाया व मैं युदलिल फलन तजिद लहू वलिय्यम मुर्शिदा। अल्लाह पाक जिसको गुमराह करना चाहता है, अल्लाह पाक उससे पीर कामिल का दामन छीन लेता है। अल्लाह पाक हम सब के हाथों के अंदर साईं मीरा बख्श अलैहि रहमा का दामन कायम दायम रखे। अल्लाह पाक हमें तौफीक अता फरमाए कि जब तक जिंदा हैं साईं मीरा बख्श अलैहि रहमतुर रिदवान के मिशन के ऊपर, इनकी तालीमात के ऊपर और इनके दिए हुए अकीदे के ऊपर अल्लाह पाक हमें जिंदगी अता फरमाए। अब मैं अपने मौजू के दूसरे हिस्से की तरफ पलटूंगा। दुरूद पाक पढ़ लें। सल्लल्लाहु
توجہ کے ساتھ چند ایک باتیں. امت مسلمہ جس زبوں حالی کا شکار ہے وہ کسی کے اوپر بھی پوشیدہ نہیں ہے. ایک طرف یمن کے اندر بم پھٹتے ہیں اور بچوں کے جسم کے چیتھڑے اڑ جاتے ہیں، اور یورپ کے ساحل کے اوپر ایک نقاب پوش عورت یہودیوں سے جو برگر کھا رہے ہوتے ہیں ان کے سامنے جا کے ہاتھ پھیلاتی ہے. پھر وہ یہودی اس بریڈ کا ایک ٹکڑا کھاتا ہے اور دوسرا اس شام کی لاچار عورت کے سامنے پھینکتے ہوئے کہتا ہے ٹیک اٹ، اس کو اٹھا لو. ایک طرف ڈاکٹر عافیہ صدیقی 15 سال سے گرناتا نامی جیلوں کی قیدوں کو چھوڑ کے ڈاکٹر عافیہ صدیقہ جیل کے اندر قید و بند کی زندگی گزارتی ہے. 14 سال کے بعد بیان دیتی ہے کہ لوگوں، جب یہودی میرے ساتھ زنا کر کے تھک جاتے ہیں پھر کتوں کو چھوڑ دیتے ہیں. سنے کون قصہ درد دل، میرا غم گسار چلا گیا. امت مسلمہ زبوں حالی کا شکار ہے. شام کے بچے اپنے گھر بار کو چھوڑ کے بموں کے خطرے سے سوشل میڈیا کا استعمال کرتے ہو. کبھی دیکھا کرو جب وہ پہاڑوں کی طرف چڑھتے ہیں واپس نیچے گراتے ہیں، وہ منظر بھی دیکھنے کے قابل ہے. غزہ پٹی فلسطین کا مسلمان اپنے سینے کو تان کے جب یہودی کی گولی کے سامنے کھڑا ہو جاتا ہے، وہ منظر بھی دیکھنے کے قابل ہے. اور پھر پلٹ کے ملک ہندوستان کی طرف آ جائیں، ہر 2 قدم کے اوپر چہرے کے اوپر اگر داڑھی نہ بھی ہو تو آدھار کارڈ دیکھ کے جب محلے کے اندر ایک ناقص بے کس مسلمان کو مارا جاتا ہے، وہ منظر بھی کسی سے پوشیدہ نہیں ہے. یہ امت پریشانی کا شکار ہے، ظلم و ستم کا شکار ہے. 54 اسلامک ممالک ہیں، کوئی پرسان حال نہیں. جو سر اٹھانے کی کوشش کرتا ہے اس کو چینج دا نیم اینڈ شوٹ اٹ کے تحت اس کو مار دیا جاتا ہے. حضور کی شان میں گستاخی ہو، ایک گروہ نکلے، اس کو فتنہ پرور کہہ کے جیلوں کے اندر ڈال دیا جاتا ہے، اور پھر اگنی پتھ کے اوپر احتجاج کرنے والوں کو ایک رائٹ وے بتا کے ان کو چھوڑ دیا جاتا ہے. یہ وہ حالات ہیں جو قابل بیان نہیں ہیں. دوسری طرف امت مسلمہ ٹوٹ کے بکھر گئی. شریعت، طریقت، یہ ایک وے تھا، پہلے سٹیپ کے بعد دوسرا سٹیپ تھا، یہ دونوں بکھر کے الگ الگ ہو گئے. پیر نے اپنا الگ راستہ اپنا لیا، مولوی صاحب نے اپنا الگ راستہ اپنا لیا. اختلافات کی بھرمار ہے، کوئی پرسان حال نہیں. لیکن سنو، میں ایک شعر کے ساتھ اپنی بات کو شروع کر کے ختم کر دوں کہ برق حنا سے لکھتا ہوں درد دل کی بات، شاید کہ رفتہ رفتہ لگے دل ربا کے ہاتھ، شاید کسی کے دل تک میری بات پہنچ جائے. میں کہتا ہوں سنو، پلٹ کے آ جائیں، حضور کے دین کی طرف آ جائیں، اختلافات کی آگ کو چھوڑ کے ختم ہو جائیں. میں نے قرآن کو جتنا پڑھنے کی کوشش کی، میں نے کسی ولی کے وصف کو بغیر علم کے نہیں پایا. جہاں جہاں ولی کی تعریف پڑی ہے وہاں وہاں قرآن نے کیا وَآتَيْنَاهُ مِن لَّدُنَّا عِلْمًا، یہ ولی اس وقت بنا جب ہم نے اس کو علم عطا کیا. کیا عطا کیا؟ علم عطا کیا. لہذا شریعت، طریقت، ان کو مل کے جو روحانی بزرگ حضرات ہیں، ہم نے آج تک ان کی عزت کی، آگے بھی ہم ان کی عزتوں کے قائل ہیں. لیکن ایک بات سمجھیں، مولوی دین کے ٹھیکیدار تو نہیں ہیں، لیکن دین کے چوکیدار ضرور ہیں. دین کے چوکیدار. جب جب حضور کے دین کے اوپر کوئی بات اٹھے گی مولوی کبھی برداشت نہیں کر سکتا ہے. لہذا کوشش کریں، جتنے روحانی مزارات سے تعلق رکھنے والے وابستہ لوگ ہیں وہ بھی کوشش کریں، دین کو پڑھنے کی کوشش کریں. اور اگر قوم آپ سے وابستہ ہے تو اس قوم تک حضور کے دین کو پہنچایا جائے. اب تیسری بات میں عرض کروں،
उम्मत मुस्लिमा जिस परेशानी का शिकार है, अल्लामा इकबाल ने आज से बहुत पहले उसका दावा किया। अल्लामा इकबाल ने कहा, असरे माँ महाराज माँ बेगाना कर। पूरे शिकवे को निचोड़ा ना तो निचोड़ के एक शेर दिया। इकबाल कहने लगा, हमारे दौर ने हमें हमसे बेगाना कर दिया। मैंने कहा, इकबाल ना, गलत कहते हो, तुम्हें तुम्हारे दौर ने तुमसे बेगाना कैसे किया? पलट के मैंने कहा, इकबाल पीछे देख, बेगानगी का दौर वो था। हुजूर के एक सहाबी हैं, नाम है हजरत साद बिन अबी वकास। साथ में हजरत अब्दुल्ला बिन जहाश मैदान ओहद की तरफ जा रहे हैं। दूसरे दिन ओहद के मकाम के अंदर जंग लड़ी जानी है। हजरत अब्दुल्ला बिन जहाश ने हजरत साद बिन अबी वकास से कहा एक काम करते हैं। कहा क्या? कहा पहले मैं दुआ करता हूं, आप आमीन कर लेना, फिर आप दुआ करना, मैं आमीन करूंगा। कहा ठीक है। साद बिन अबी वकास ने दुआ की। कहा, या अल्लाह, कल जब मैदान कारजार हो, साद बिन अबी वकास का मुकाबला तेरे दीन के सबसे बड़े दुश्मन से हो, फिर साद बिन अबी वकास उसके ऊपर गालिब आ जाए, उसको नीचे गिराए, उसको कत्ल कर दे, नेस्तो नाबूद कर दे। अब्दुल्ला बिन जहाश ने कहा आमीन। अब हजरत अब्दुल्ला बिन जहाश की बारी आई, दुआ की, हाथ उठाए। कहा, या अल्लाह, कल जब जंग जोरों के ऊपर हो, तेरे हबीब के इस गुलाम अब्दुल्ला बिन जहाश का मुकाबला तेरे नबी के दीन के सबसे बड़े दुश्मन से हो, ये उसको कत्ल कर दे, फिर दूसरे को कत्ल करे। फिर दुआ लगे करने। कहा, या अल्लाह, फिर वो वक्त आए तेरे नबी के दीन का दुश्मन मुझे नीचे गिराए, मेरे जिस्म के 2 टुकड़े कर दे। और कहा 2 टुकड़े करने के बाद अब्दुल्ला बिन जहाश की नाक को भी काट ले, कान को भी काट ले, काटने के बाद हार में परो ले। कहा, मैं जब अल्लाह की बारगाह में हाजिर हूं, जब मेरी जान निकल रही हो, उस वक्त तू मुझे पूछे, सीमा जुजिया अनफुक व उज़नुक, ए अब्दुल्ला बिन जहाश, ये नाक और कान कहाँ कटा के आए? फिर मैं तेरी बारगाह में हाजिर होकर अर्ज करूं, फी सबीलिक व फी सबील रसूलिक, या अल्लाह, तेरी और तेरे हबीब की बारगाह में इस नाक और कान के कटा के आया हूं। मैंने कहा, इकबाल, बेगाने तो वो लोग थे जिन्होंने घर छोड़ा, बार छोड़ा, सब कुछ छोड़ के दीन के लिए खत्म हो गए। इकबाल कहने लगा, कहा ना ना। मैंने कहा, बेगानगी कैसी है? आज हर 2 कदम के ऊपर मदरसा मिलता है। मैंने कहा, इकबाल, दीन से भी बेगानगी नहीं है। एक दौर वो था जब एक मुर्गी ज़िबा करवाने के लिए सुबह से लेकर शाम तक एक घर पे बैठ के मौलवी साहब का इंतजार करना पड़ता था। आज कुरान सुनने के लिए हुफाज की लाइनें लगी हैं, कुरान सुनने के लिए लोग तैयार नहीं है। मैंने कहा, इकबाल बता, कौम के अंदर बेगानगी कैसी है? इकबाल कहने लगा, सुनो, असरे माँ महाराज माँ बेगाना कर। कहा, बेगानगी जिसको मौलवी साहब आप समझते हो वो नहीं है। मैंने कहा, बता इकबाल, बेगानगी क्या है? कहने लगा, अज जमाल मुस्तफ़ा बेगाना कर। कहा, इस कौम ने हुजूर के जमाल से कौम को बेगाना कर दिया है। मैंने कहा, बता इकबाल, कैसे बेगाना किया? कहने लगा, दाढ़ी तो मौजूद है, सर के ऊपर इमामा तो मौजूद है। मैंने कहा, बता फिर बेगानगी क्या है? इकबाल कहने लगा, जिस मिंबर के ऊपर खड़े होके मौलवी साहब ने कहना था, लोगों सुनो, हमारी असल ताकत ये दुनिया नहीं है। अगर हम 1.5 अरब से ज्यादा हैं, अगर हमारी तादाद आज ज्यादा है, हम अगर फिर भी कटे पिटे हुए हैं, हमारी असल ताकत हमारी तादाद नहीं है। मैंने कहा, बताइए इकबाल फिर क्या है? कहा, पलट के जाओ, जब हुजूर के जानिसार बदर की तरफ जा रहे थे, हाथ में लाठियां थी, वो भी खजूर की। पूछा, कहाँ जा रहे हो ब्रदर? वेयर आर यू गोइंग? कहाँ जा रहे हो? किनसे लड़ने जा रहे हो? जिन्हों के सर से लेके पांव तक जिनके जिस्म के ऊपर लोहे की जिरें हैं, उनसे लड़ने जा रहे हो? उन्होंने कहा, ना ना, हम लड़ने जिससे भी जा रहे हैं, लेकिन जा रहे हैं मोहम्मद रसूलुल्लाह का जमाल आंखों में बसा के। कहा, हम हुजूर के जानिसार हैं, हुजूर के जमाल को आंखों में बिठा के लड़ते हैं, हम तलवार के ऊपर, नेज़े के ऊपर भरोसा नहीं करते। मैंने कहा, बता इकबाल, क्या बेगानगी है? इकबाल कहने लगा, मिंबर मौजूद है, मस्जिद मौजूद है, खतीब साहब मौजूद हैं। जिस मिंबर के ऊपर बैठ के बात ये होना चाहिए थी, ओ लोगों, इस दुनिया की तरक्की के को देखकर ज्यादा परेशान ना होना, ये कोई बड़ी बात नहीं है। मेरे हुजूर ने आज से 1400 साल पहले तोपों के रुख भी बोले हैं। मेरे हुजूर ने सारी कायनात की खबर भी रखी है। लोगों, तुम पलट के साइंस भी पढ़ना, बायोलॉजी भी पढ़ना, सारा कुछ पढ़ना, लेकिन मोहम्मद रसूलुल्लाह का दामन अपने हाथों से ना छोड़ना। लेकिन मैंने कहा, इकबाल, फिर इस कौम ने क्या किया? कौम इकबाल कहने लगे, कहा, सुनो, एक हाथ के बराबर लोकेटर है, नाम है F5। वो 10 फुट नीचे जमीन के अंदर बताता है कि राड कहाँ से जा रही है, रोटेशन को भी बताता है, ये भी बताता है डेप्थ कितनी है, राइट जा रहा है कि लेफ्ट जा रहा है। कहा, एक
लोकेटर जो हाथ के बराबर है वो पूरी खबर देता है कि जमीन के नीचे क्या है। मैंने कहा इकबाल और आगे चल, कहा यहूदी की बनाई हुई मशीन ने मशीन को समंदर के ऊपर रखा, हजारों मील नीचे गहराई के अंदर वो मशीन बताती है जमीन इस समंदर की गहराई के अंदर मोती कितने हैं, वाट्स का क्वांटिटी, और उसके बाद यूनिट प्राइस तक निकाल के बताती है कि अगर गोताखोर नीचे जाएगा ऑक्सीजन कितने लगेगी, टाइम कितना लगेगा, कितने मोती निकाल के लाएगा। मैंने कहा इकबाल क्या हुआ? कहा इतनी तरक्की करके दौर चला गया, यहूदी की मशीन ने इतनी तरक्की कर ली। मैंने कहा इकबाल और बता। कहा एक दौर वो था लोग गारों को खोदते थे, पहाड़ों को खोदते थे, कभी सोना निकलता था कभी नहीं निकलता था। कहा वक्त गुजर चुका है, अब मशीन को बाहर लगाओ, मशीन बताती है क्वांटिटी क्या है सोने की, अगर खोदा जाए कितना टाइम लगेगा, कितनी क्वांटिटी में सोना निकलेगा, और यूनिट प्राइस तक निकाल के बताती है। मैंने कहा इकबाल फिर क्या हुआ? कहा जब कौम यहूदी की मशीन की तरक्की को देखकर बहुत ऊंची उड़ने लगे, कौम को बताओ कौम ठीक है, दुनिया तरक्की करके बहुत दूर चली गई। लेकिन क्या बात करते हो, अगर ये समुंदर की गहराई को देखते हैं कोई बात नहीं, अगर ये गारों के अंदर छुपे हुए सोने को देखते हैं कोई बड़ी बात नहीं। और कौम तेरा नबी वो नबी है जो 1400 साल पहले सारी कायनात को ऐसे देख रहा था जैसे हाथ की हथेली हो। तवज्जो, आज आखिरी बात है मेरी। हमारे पास बहुत सारे लोग आते हैं, बिलखुसूस दीनी तबके, दुनियावी तबके के लोग, मौलवी साहब कौम को इत्तेहाद की जरूरत है, और इतना दर्द लेके आते हैं कि जैसे सारे जहां का दर्द इन्हीं के जिगर में है। और पुत्रो ऐसा कार छोड़िया, बाहर छोड़े, मदरसे की दाल खाई वो आलू खाए जो तुम 10 दिन नहीं खा सकते, एक दिन नहीं 10 दिन तो दूर की बात है। यूपी हम कादिया में पढ़ते थे, हमने कभी फैन चलता हुआ नहीं देखा। मुफ्ती सिकंदर साहब ने देखा हो तो उनको पता है, मुझे कभी याद नहीं है। इस जून जुलाई के मौसम में भी हमने फैन चलता हुआ नहीं देखा। और जो मदरसे में जाता है उसको पता होता है कि यार मैंने पढ़ के वापस आना है, इसी महल्ले की किसी मस्जिद में इमाम रहना है, कौम के ताने भी सुनने हैं, कौम ने यह भी कहना है खा गया। फिर वो महल्ले के अंदर एक आली शान 2 छत मस्जिद बनाएगा, 2 कमरे तामीर करेगा। कुछ दिन गुजरेंगे, उसी का कोई शागिर्द महल्ले का पढ़ के आएगा, वो कहेगा ना मौलवी साहब एक कुल या अय्युहल काफिरून पढ़ दो ना, कुल दी काफ सही नहीं निकल दे। वो बेचारा उठेगा, अपना बोरी लेगा, बिस्तरा लेगा, किसी थाने में नहीं जाएगा, किसी कचहरी में नहीं जाएगा। और भाई मौलवी का जिगर ला के देखो। अगर मैं कहता हूं एक दिन हमारी लाइन में रख के देखो, फिर वो सारा कुछ बर्दाश्त करता है। सुबह पहली बस जम्मू वाली पकड़ता है, शाहपुर से निकल के, मंडी से निकल के, लोन से निकल के, किसी से कोई गिला शिकवा नहीं करता। चाहने वाले लोग होते हैं, कहते हैं जी कोई खता लर्जिश हो माफ करना। खता क्या की मौलवी साहब ने? जब आया था कुछ नहीं था, 4 कमरे बनाए, एक कमरा भी अपने किसी बच्चे के नाम कौम से लिया क्या? महीने का 10 से 12 हजार लिया, बच्चे भी सरकारी स्कूल में पढ़ते रहे, और इसी तरीके से गुजारा करके चला गया। फिर भी लोग कहते हैं सारे जहां का दर्द हमारे जिगर में कुछ नहीं। मदारिस के अंदर मुशक्कतें हम बर्दाश्त करते हैं, असातिज़ा की मार हम बर्दाश्त करते हैं, सुबह के नाश्ते हमें नहीं मिलते हैं, रात को हम लेट होते हैं, सुबह 4 बजे डंडे हमारे ऊपर बजते हैं। फिर जब पढ़ के वापस आते हैं, एक तरफ बाप बूढ़ा हो चुका होता है, उसको उम्मीद होती है कि ये मेरा बच्चा मेरा सहारा बन के आए, इधर बहन जवान होती है, उसकी शादी करवानी है, ये परेशानी है। तीसरी तरफ अल्लाह की कसम जो दर्द मैंने मौलवी के सीने में देखा कहीं नहीं देखा। अगर आप में से किसी को शक है खड़े होकर बताओ। फिर वो कहता है यार काम काज तो बड़े हैं, अगर दान लगाऊं तो भी मैं महीने का 10-15 हजार से ऊपर कमाऊंगा, लेकिन कहता है यार 10 साल मदरसे में पढ़ा, दीन ही का काम करूंगा। अल्लाह की कसम वो कहता है वो दीन ही का काम करूंगा। ये क्या है? ये क्या है? आपको दीन का बड़ा दर्द है, आप इत्तेहाद चाहते हैं, आप अपनी कुर्सी को छोड़ें, आए मेरे साथ खड़े हूं। मैं इस मिंबर रसूल पे खड़ा हूं। जो लोग मुझे जानते हैं अल्लाह के वजह जानते हैं, मैं किसी मस्जिद मदरसे का मोहताज ना कल था ना आज हूं, मैं माली एतबार से अच्छा हूं, वेल सेटेड हूं। उसके बावजूद मैं जिस मस्जिद के अंदर जुमा पढ़ाता हूं, मैं बसा औकात निकलता हूं बाईमान। मैंने अपने कानों से अपने मुकद्दमियों की गालियां अपने लिए सुनी, 100 में से 5 ही देते हैं, लेकिन मैं वो गालियां क्यों बर्दाश्त करता हूं? ये खतीब साहब वो गवाह हैं। मैं अरब में रियाद में ट्रांसलेटर था, इन्होंने खाना काबा के सामने बैठ के 19 मिनट 42 सेकंड काल के कहा छोड़ के आ जाओ। हम पलट के आके फिर 7-10 हजार रुपये पे बैठ गए। हमें आप दर्द दिखाते हो।
یہ درد اپنے سینے میں ہم نہیں رکھ سکتے ہیں کہ 80,000 کو لات مار کے ساتھ پہ بیٹھ جائیں. آپ تو کسی پہ نہ بیٹھیں, خالی مدرسے میں بیٹھیں, پڑھیں, دین سیکھیں, 3 ٹائم مدرسے کا کھانا کھائیں, 5 جماعت نماز پڑھیں, اذان کے ٹائم اگر نہ جاگے تو مولوی صاحب کے 2 ڈنڈے کھا کے دکھائیں, میں آپ کو منہ مانگا انعام دوں گا, زمین بیچ کے دوں گا. توجہ. لہذا جو درد آپ کے سینے میں ابھی امڑنے لگا, مدرسے کا بچہ جب پہلی رات مدرسے میں گزارتا ہے وہ درد اس کے سینے میں آ جاتا ہے. یہ درد اب اپنے پاس رکھیں. سنیں, ہم پورے اتحاد کے قائل ہیں, لیکن میں آپ سے 2 باتیں پوچھتا ہوں. میں کہتا ہوں یار مجھے ایک بات بتاؤ. ایک شخص کہتا ہے آپ بہت بڑے غدار ہیں, ذلیل ہیں, آپ کے منہ پہ آپ کو گالیاں بھی دیتا ہے. دوسرا کہتا ہے جناب اس سے اتحاد کر لو. وہ کہے گا جناب میں سارے اتحادوں کے لیے تیار ہوں, سب برداشت کر لوں گا, جو کہا میں اس کو بھی معاف کرتا ہوں, بس یہ آئندہ کے لیے رجوع کر لے کہ آئندہ ایسی غلطی. ہم اتحاد کے لیے تیار ہیں. خطیب صاحب موجود ہیں, میری بات کو توپنے کے لیے. ہم فلی اتحاد کے لیے تیار ہیں. ہم کہتے ہیں جنہوں نے اندھیرے میں بیٹھ کے یہ کہا نبی کو دیوار کے پیچھے کی خبر نہیں تھی, تم کہو وہ کہنے والا جاہل تھا, گستاخ ہے, نبی کا کافر ہے, تم اتنی بات کہہ دو. ہم اپنا سینہ تو کیا تو دل نکال کے تمہیں پیش کرنے کو تیار ہیں. ہمارا کوئی بڑا مطالبہ نہیں ہے. ہم جامعہ انوار العلوم بھی پیش کرنے کو تیار ہیں, یہ دارالعلوم حنفیہ بھی پیش کرنے کو تیار ہیں. امت مسلمہ بہت پریشانی کا شکار ہے. آپ امت کی پریشانیاں بتاتے ہو, بڑی اچھی بات ہے, لیکن امت کی پریشانیوں کا حل تو اقبال نے کیا کہا اسر ما ماراز ما بیگانہ کر, از جمال مصطفیٰ بیگانہ کر. میں نے کہا بتا اقبال, اگر قوم ٹوٹ گئی ہے تو پھر بتا, تجھے لوگ حکیم الامت کہتے ہیں, تجھے فلسفی قوم و ملت کہتے ہیں, بتا اقبال اس کا علاج کیا ہے. اس کا علاج, آپ سیکولر ہیں, آپ کسی مولوی کی بات نہیں مانتے. اقبال کو بھی داڑھی نہیں تھی, آپ بھی داڑھی نہیں رکھتے, بغیر داڑھی والے کی بات ہی مان جائے. میں نے کہا بتا اقبال علاج کیا ہے. اقبال کہنے لگا قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے, قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے, دہر میں اس میں محمد سے اجالا کر دے. او لوگو, اگر ترقی چاہتے ہو, بلندی چاہتے ہو, وہ ترقی اور بلندی حضور کے نام میں رکھی ہے, اور ہمارا جھگڑا بھی ہماری ذات کی وجہ سے نہیں, حضور کی وجہ سے ہے. اور پلٹ کے حضور کی طرف آ جاؤ, ہم سارے گلے شکوے ختم کر دیں. اب آخری بات, سبحان اللہ, اللہم صلی علی سیدنا محمد مبارک وسلم صلی علیہ وسلم. ایک آخری بات, میں اس کے جواب کا قائل نہیں ہوں, نہ میں جواب دے رہا ہوں. یہ بڑے قابل حضرات بیٹھے ہیں, مفتی سکندر صاحب ماشاء اللہ, مفتی شبیر صاحب بیٹھے ہیں, خطیب صاحب تو نہیں ہو, پھر میں بالخصوص میرے لیے اس میں بولنا انتہائی سخت ہے. میرے استاد بیٹھے ہوئے حافظ صاحب, میں انہی کا پروردہ ہوں, تو میرے لیے ایک بڑا یہ ایک سخت موقع بھی ہے بولنے کا. اللہ پاک خیر فرمائے. توجہ, ہر انسان سوال کرتا ہے حضرت یہ حج کے دن ہے تو اسی لیے مجھے بھی ایک صاحب نے پوچھ لیا, لیکن باخدا مجھے اس سوال کو سننے کے بعد رونا آتا ہے. کہتے ہیں حضرت وہ جو خانہ کعبہ کے امام صاحب ہیں, کچھ لوگ جاتے ہیں ان کا خطبہ نہیں سنتے, کچھ لوگ جاتے ہیں ان کے پیچھے نماز نہیں پڑھتے. میں کہتا ہوں ہو یہ امت کہاں پہنچ گئی. گھر کو آگ لگ گئی ہے, اور گھر کے مالک کو کسی نے بتایا جناب آپ کے گھر کو آگ لگی ہے. وہ کہتا ہے یار آگ کی تو خیر ہے, میرے تالے کی چابی کہاں ہے. تو بھائی گھر جل کے رات ہو گیا, تالے کو کیا کرنا ہے. امت مسلمہ کے سوالوں کے اوپر مجھے, اس معصومانہ سوال کے اوپر مجھے رونا آتا ہے. میں کہتا ہوں کیا ہوا, پھر پلٹ کے اسی بات کے اوپر آتا ہوں. میں دیکھتا ہوں حالات کو. یمن کے اندر مجھے کوئی بندوں نے بتایا, کہا جو بم جا کے گرتے ہیں, نمکین پہاڑوں پہ گرتے ہیں, پھر اس سے باضابطہ ایسڈ اٹھتا ہے, جو بچے نو مولود پیدا ہوتے ہیں اس کے جسم پر لگتا ہے, وہ بچے پیدا ہوتے ہی گل کے ختم ہو جاتے ہیں. پھر میں کہتا ہوں کیا ہوا امت مسلمہ کو. شام پورا ویران ہو گیا, بموں نے اڑا دیا. قطر کے بارڈروں کے اوپر آج بھی 40,000 امریکن فوجی موجود ہے. امت مسلمہ پریشانی کے عالم میں ہے. لیکن لوگ کیا کہتے ہیں, لوگ کہتے ہیں مولوی صاحب اس کا خطبہ سننا ہے کہ نہیں سننا. میں آسانی سے ایک بات بتاؤں, خطبہ ہوتا کیا ہے, واٹس دا خطبہ اینڈ سمپل ڈیفینیشن, اور یہ بتاؤں کہ ہوتا کیا ہے. مقصد یہ تھا
مسلمانوں کا عالمی اجتماع ہے حج، محلے کی سطح کا اجتماع ہے 5 وقتہ نماز، گاؤں کے لیول کا اجتماع ہے جمعے کی نماز۔ اور جو لوگ یہاں بیٹھے ہیں میری ان سے گزارش ہے بالخصوص ائمہ حضرات سے، خدا را امت کو توڑنے کی کوشش نہ کریں۔ جو مولوی صاحب فارغ ہو کے آتے ہیں اپنے محلے مسجد میں آتے ہیں، وہ کہتے ہیں یار میں فلانے کے پیچھے جا کے جمعہ پڑھوں گا، وہ ادھر ہی گاؤں میں جمعہ قائم کر لیتے ہیں۔ جمعے کا مقصد ہی ختم۔ جمعے کا مقصد یہ تھا 5 وقتہ طور پر مسلمان 5 وقتہ نمازوں میں ملے، ایک دوسرے کو اپنا درد بانٹے۔ وہ یار میری کڑی بیمار ہے، کوئی ڈاکٹر ہے دسی میں وہ اس کو بتا دے یار ہے۔ اب مسلمان وہ 5 وقتہ نماز بھی گھر پڑھنے ہوگے۔ اب جمعے کی نماز کا مقصد یہ تھا یار وہ گاؤں کے اندر فلانے بندے کی زمین کا زمانہ آئے گا، مسجدیں ایک سے ایک بھر کے بنے گی، لیکن ہدایت سے خالی چوکیداری ہوگی لوگوں کی۔ فلانے صاحب، ترم خان صاحب، مولوی صاحب بھی ان کا کہنے پہ بولتے ہیں الحمدللہ میں کوئی اور اچھا کام کر سکوں یا نہ کر سکوں، میرے سامنے کسی کو ضرورت ہی نہیں ہوتی مولوی صاحب یہ بول دیں نہ، اللہ پاک کسی کو توفیق دے آئندہ بھی۔ توجہ، مسلمانوں کا عالمی اجتماع حج، عالمی اجتماع حج ہے۔ اس حج کے موقع پہ ہونا یہ تھا، خانہ کعبہ کا امام کرتا کیا، وہ دیکھتا کہ یورپ کے ساحل پہ اگر میری بچی بھیک مانگ رہی ہے تو کیا ہے۔ سوشل میڈیا پہ آپ نے کبھی نہیں دیکھا کہ شام کا وقت ہوتا ہے، سوریا کی بچی اپنے منہ کو چھپا کے کچرے کے ڈھیر کے اندر سے روٹی اٹھاتی ہوتی ہے، تم نے کبھی نہ دیکھا۔ یورپ کے بازاروں کے اندر مسلمان لڑکی کے نام سے کہ مسلم لڑکی فار سیل، مسلم گرلز فار سیل، اس نام سے جو 10-10 ہزار روپے کی بچیاں بکتی ہیں، تمہاری نظر ان کی طرف کبھی نہیں گئی۔ تم نے ایک ہی بات سوچی خانہ کعبہ کے امام کو خطبہ سننا یا نہیں سننا۔ میں کہتا ہوں وہ سنو، اس خطبے کا مقصد یہ تھا کہ خانہ کعبہ کا امام سال بھر لوگوں کے مسائل کو دیکھے، پھر ایک خطبہ تحریر کرے، ہر علاقے کے لوگوں کو پیغام دیا جائے، غزہ پٹی والوں تم یہ کرنا، شام والوں تم یہ کرنا۔ مسلمانوں کا ہندوستان میں جو حالت ہے، ہر مسجد کے اندر شیولنگ تلاش کی جا رہی ہے، مسلمانوں کو مارا جا رہا ہے، مسلمانوں کو آدھار کارڈ دے کے مارا جاتا ہے، اور دوسری طرف کوئی پرسان حال نہیں ہے۔ عرب کے لوگ باضابطہ مندروں کی تعمیر میں لگے ہیں، لیکن میری قوم مجھ سے کیا پوچھتی ہے، خطبہ سننا جائز ہے کہ نہیں جائز ہے؟ کس سے کیا کہیں، کس سے کیا کہیں، سمجھ میں کچھ نہیں آتا کہ چھیڑوں داستاں کیسے، ہنساؤں تو بغاوت ہے، رلاؤں تو بغاوت ہے۔ اس سے ایک قدم آگے گزر کے پتہ کیا کہتے ہیں، خانہ کعبہ کا امام نماز میں دعا کر دیتا ہے، اللہم انصر الاسلام والمسلمین، اللہم انصر المسلمین فی کشمیر۔ 30 سیکنڈ کی ویڈیو پورے علاقے میں گھومتی ہے، خانہ کعبہ کے امام نے دعا کر دی، خانہ کعبہ کے امام نے دعا کر دی۔ میں نے کہا تمہیں کیا ہوا؟ دعا کرنے کے لیے یہ ناقص مسکین فقیر ہوتے ہیں، جس کے پاس عہدہ ہوتا ہے وہ اگر دعا کرے خالی کوئی کاروائی نہ کرے وہ غدار ہے، منافق ہے۔ سنو، اور دوسری بات، میں بڑی سختی سے مخالفت ہوں اس بات کی۔ میں لوگوں سے کہتا ہوں یار مجھے دعا کے لیے نہ کہا کرو، مولوی صاحب دعا کر دینا، تمہارے منہ پھٹے دے۔ 24 گھنٹہ بچہ نیٹ کے اوپر بیٹھا ہوگا، مولوی صاحب دعا کر دینا۔ نہیں، دعا کوئی اموکسن کا کیپسول ہے 500 mg کا، کھاتے ریشہ ختم۔ اگر خالی دعا سے کام چلتا حضور بدر میں کیوں گئے؟ حضرت علی فرماتے ہیں کانا یصلی رسول اللہ تحت شجرۃ، حضور جب بدر میں گئے آفٹر دیٹ اس کے بعد کیا کیا؟ پوری رات ایک درخت کے نیچے بیٹھ کے رو کے دعائیں کرتے رہے، یا اللہ یہ 313 ہیں تیرے نام کے اوپر، تیرے حبیب کی محبت میں آ گئے، بیڑا تو پار لگا لینا۔ اور سنو، اس سے مجھے ایک بات یاد آ گئی، وہ بھی سن لے، ایک مثال دے کے۔ میرے جیب میں اس ٹائم 4-5 ہزار روپیہ پڑا ہوا ہے، مجھے ایک مولوی صاحب کہیں حضرت مجھے پونچھ تک جانا ہے، 200 روپیہ کرایہ دینا، میں کہوں اللہم صلی علی سیدنا محمد وبارک وسلم، یا اللہ مولوی صاحب کے اوپر فضل و کرم عطا فرما، اس کو بے حساب و کتاب مال عطا فرما۔ یہ دعا میرا کرنا ٹھیک ہے کہ غلط ہے؟ زور سے بولو، ٹھیک ہے کہ غلط ہے؟ میں نے کیا کرنا تھا؟ جو جیب میں پیسے ہیں نکال کے اس کو مولوی صاحب کو 200 روپیہ دینا تھا، پہنچ جانا تھا۔ خانہ کعبہ کا امام اگر دعا کرتا ہے وہ غدار ہے، اس کے پیچھے پوری دنیا کے مسلمان ہیں، اس کو مسلمانوں کے لیے کوئی قیادت پیش کرنا چاہیے۔ اگر وہ یہودیوں کی غلامی چھوڑ دے، سچی قیادت کے اوپر آ جائے، امت مسلمہ کی پریشانیوں کا حل تلاش کرے، ہم خطبہ تو کیا، ہم اس کی ایک ایک بات سننے کو تیار ہیں۔ لبیک
लब्बैक, जोर से बोलो लब्बैक। अब तवज्जो के साथ आखिरी बात, इससे बात याद है कि अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह बैठे हुए थे ना, तो कोई पीर साहब अल्लामा साहब के घर पे आए हुए थे। अब पीर साहब जिसके यहाँ जाते हैं तो लोग महल्ले के मिलने के लिए आ जाते हैं। इकबाल रहमतुल्लाह अलैह बैठे हुए थे तो पीर साहब के मुरीद आए। इकबाल का दौर था, उस टाइम 100 रुपये की बड़ी कीमत थी। आज के जवानों को इस समय में नहीं आएगी, लेकिन 100 रुपये में उस टाइम बड़े काम हो जाते थे। मुझे एक बुजुर्ग बता रहे हैं जम्मू में, कह रहे 100 रुपये में बच्ची की शादी भी हो जाती थी, घर का काम भी हो जाता था। इकबाल रहमतुल्लाह अलैह बैठे थे, एक मुरीद आया, उसने आके पीर साहब के हाथ चूमे और चूमने के बाद ना कहा, हजरत के पूछ दे हो, कर्जा है बड़ा ऊपर, 100 रुपया कर्जा है मेरे ऊपर, दुआ करो। पीर साहब का पूरा बैग न्याज से भरा हुआ था। किसे भरा हुआ था? जोर से बोलो, किसे भरा हुआ था? और सुनो, न्याज का तसव्वुर भी यही है, इधर से अमीर से लो, गरीब को दो। न्याज लेने का मकसद भी अमीर से लो, गरीब का बेड़ा पार करो, ये है मकसद। पीर साहब का बैग पूरा भरा हुआ था। कहा, हजरत दुआ करो, बच्ची की शादी है, 100 रुपया कर्जा दिया। पीर साहब ने हाथ उठाए, दुआ की। दुआ करने के बाद जो वो मुरीद साहब जाने लगे ना, तो उन्हें 10 रुपये जेब से निकाल के पीर साहब को दिए। 10 रुपये निकाल के क्या किए? 100 रुपया पहले कर्ज था, 10 रुपये तो कितने हो गए? 100। अल्लामा इकबाल मुस्कुराए। जब मुरीद चले गए ना, तो शाम को पीर साहब को बड़ा गुस्सा था। कहा, यार मैं आपके घर पे हूँ, अच्छी बात है, आपकी इज्जत करता हूँ, लेकिन आप मुरीदों के सामने मेरे पर हंसते हैं। अल्लामा इकबाल ने कहा पीर साहब सुनो, असल बात तो यह है कि मुझे हंसना नहीं था, मुझे रोना था। कहा, कैसे? कहा, रोना इसलिए था, जब आपका मुरीद आपके पास आया था, 100 रुपये का मकरूज था, जब आपकी दुआ लेके फारिग हुआ, 110 रुपये का मकरूज होकर वापस गया। लिहाजा कोशिश करें कि हुजूर के दीन की तरफ पलट के आएं, अपने आप को दीन से भी वाबस्ता करें और अपने घरेलू मामलात को दुरुस्त करने की कोशिश करें। परेशानियों के अंदर इस टाइम उम्मत मुस्लिमा जकड़ी हुई है। लिबरलिज्म, सेकुलरिज्म लोग हर जगह मौजूद हैं, कोई पुरसाने हाल नहीं है। बच्चियां बाजारों के अंदर नंगी घूम रही हैं। हालात के साथ हर बंदा समझौता करने को तैयार है। और फिर मैं आपसे ये भी कहूँ, जितने लोग मौजूदा हुकूमत के साथ वाबस्ता हैं, मुझे उससे कोई सरोकार नहीं है, लेकिन एक बात मैं ज़रूर बता दूँ कि वो अल्लाह बाबा जी कहते होते थे, कहा हश्र को होगा ये मालूम कि जीता कौन और हारा कौन। हालात के सामने झुकने का नाम कभी भी किसी मर्द का काम नहीं है। हालात के साथ समझौता ना करें, कोशिश करें कि अपने आप की मुजाहिदी का, इस मुस्लिम होने का, मोमिन होने का सबूत पेश करें। अल्लाह पाक हम सब की खैर अता फरमाए, जान माल इज़्ज़त आबरू की हिफाज़त फरमाए। मेरे कहने सुनने में कोई कमी कजी करा गई, अल्लाह पाक माफ़ फरमाए। व आखिरु दावाना